नाज़रीन आदाब, 25 अप्रैल 2023 मुताबिक 4 शव्वाल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। बिहार के वजीर आला नीतीश कुमार ने अगले साल होने वाले लोकसभा इंतखाबात 2024 के पेश नज़र अपोजिशन जमातों को बीजेपी के खिलाफ मुत्तहिद करने का बेड़ा उठाया है। इसके लिए नीतीश एक एक करके अपोजिशन के लीडरों से मिल रहे हैं। पीर को उन्होंने मगरबी बंगाल की वजीर आला और टीएमसी सुप्रीमो ममता बनर्जी से मुलाकात की। इसके बाद नीतीश ने यूपी के साबिक सीएम और एसपी सरबराह अखिलेश यादव से भी मुलाकात की। ममता और अखिलेश ने उसूली तौर पर बीजेपी को रोक और अपोजिशन को मुत्तहिद करने की जरूरत पर इत्तिफाक किया है। इस मौके पर बिहार के नायब वजीर आला और राष्ट्रीय जनता दल आरजेडी लीडर तेजस्वी यादव भी मौजूद रहे। रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया यानी WFI के सरबराह ब्रिजभूषण शरण सिंह के खिलाफ जिनसी हरासानी और मुजरिमाना धमकियां देने का इल्जाम लगाते हुए पहलवान विनेश फोगाट और दीगर ने दिल्ली पुलिस को FIR दर्ज करने और हिदायत देने के मुतालबे के सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। दरख्वास्त गुजारों की तरफ से पेश होने वाले वकील ने बेंच पर जोर दिया कि वो इस मामले की जल्द समाअत करे। सेकेंडरी एजुकेशनल काउंसिल प्रयागराज के जरिए जारी प्रेस रिलीज के मुताबिक उत्तर प्रदेश सेकेंडरी एजुकेशनल काउंसिल के हाई स्कूल और इंटरमीडिएट इम्तिहानात के नताइज का ऐलान मंगल की दोपहर 1:30 बजे किया जाएगा। ये नताइज बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट upmsp.edu.in और upresults.nic.in पर देखे जा सकेंगे। हिंदुस्तान ने सूडान में खाना जंगी के दौरान वहां रहने वाले हिंदुस्तानी शहरियों को हंगामी हालात में बहिफाजत निकालने के लिए पीर के रोज ऑपरेशन कावेरी शुरू किया है। वजीर खारजा एस जयशंकर ने कहा कि सूडान में फंसे हिंदुस्तानियों को निकालने के लिए ऑपरेशन कावेरी शुरू हो चुका है और तकरीबन 500 हिंदुस्तानी पोर्ट सूडान में पहुंच चुके हैं और बहुत से लोग रास्ते में हैं। बुर्किना फासो में फौजी वर्दी में मलबूस मोटरसाइकिल और ट्रक सवार हमलावरों ने एक गांव पर धावा बोल दिया जिसमें 80 अफराद हलाक हो गए। आलमी खबर रसाई इदारे के मुताबिक शुमाली बुर्किना फासो के गांव में खून की होली खेलने वाले 100 से ज्यादा मुसल्लह अफराद फौजी वर्दी पहने हुए थे। गांव पर हमला और कत्लेआम के बाद लूटमार भी की गई। हमलावर जाते हुए गांव के तमाम घरों को नजर आतिश भी कर गए। हिंदुस्तान और चीन ने इतवार को मशरकी लद्दाख से मुताल्लिक बकिया मसाइल को हल करने के लिए फौजी सतह की बातचीत के दौरान दोनों फरीकों ने बाहमी तौर पर काबिल कबूल हल पर काम करने पर इत्तेफाक किया है। वजारत खारजा की तरफ से पीर को जारी करदा एक बयान में कहा गया है कि दोनों फरीकैन ने मगरबी सेक्टर में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल यानी LAC से मुताल्लिक मसाइल के हल पर खुलकर बात की है। दोनों फरीकैन ने मगरबी सेक्टर में जमीनी सलामती और इस्तेहकाम को बरकरार रखने पर इत्तेफाक किया। वहीं दोनों फरीकों ने मगरबी सेक्टर में LAC से मुताल्लिका मसाइल के हल पर वाज़ेह और गहराई से बातचीत की ताकि सरहदी इलाकों में अमन और इस्तेहकाम को बरकरार रखा जा सके। बल्दियाती इंतखाबात के सिलसिले में बीजेपी उम्मीदवारों की हिमायत में एक इंतखाबी रैली से खिताब करते हुए उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि पहले रियासत में फसादात हुआ करते थे, लेकिन जब से रियासत में बीजेपी हुकूमत बनी है फसादात का कारोबार बंद हो गया है। पहले की हुकूमत में रियासत के नौजवानों पर फर्जी मुकदमे दर्ज हुआ करते थे जो अब हमारी हुकूमत में बंद हो गए हैं। वजीर आला ने कहा कि पहले हुकूमत में गली गली माफियागिरी चलती थी और अब रियासत की गलियों में महोत्सव होते हैं। उन्होंने कहा कि नौजवानों को नौकरियां मिलने लगी हैं, बेटियां महफूज अपनी पढ़ाई कर रही हैं, जिसे देखकर उन्हें बहुत खुशी होती है। अमरोहा में सीएम योगी ने कहा कि तुम अमरोहा के ढोल बजाओ, हम माफिया को बजा रहे हैं। उत्तर प्रदेश में कर्फ्यू नहीं, कोई फसाद नहीं, यूपी में सब चंगा है। उत्तर प्रदेश योगी हुकूमत ने उमेश पाल कत्ल केस में अतीक अहमद के बेटे असद के इनकाउंटर की तहकीकात के लिए अदालती कमीशन तश्कील दे दिया है। 13 अप्रैल को STF के एहलकारों ने झांसी में असद और गुलाम को इनकाउंटर में हलाक कर दिया था। 24 फरवरी को प्रयागराज में उमेश पाल और 2 पुलिस एहलकार मारे गए थे। 24 फरवरी को एडवोकेट उमेश पाल और उनके 2 बंदूक बरदारों को प्रयागराज में वाक़ GT में गोलियों और बमों से मार गिराया था। वाक़े की जांच कर रही STF को झांसी के करीब असद और गुलाम की मौजूदगी की इत्तला मिली थी। STF का दावा है कि असद और गुलाम ने फायरिंग की, जिसके बाद एनकाउंटर किया गया। ताहम इस एनकाउंटर के बाद कई सवालात भी उठे थे। क्रिश्चियन डिग्री कॉलेज के फेयरफील्ड ऑडिटोरियम में अखलाकियात की तालीम और रोजगार के मौजू पर एक सिंपोजियम का इनेकाद किया गया। प्रोग्राम के थीम पर लेक्चर देते हुए मेहमान खुसूसी मिस्टर जोज ने कहा कि समाजी अक़दार और अखलाकियात जैसी खूबियों की नशोनुमा किसी भी मुकाबले में कामयाबी का बुनियादी मंत्र है। लड़कों और लड़कियों को चाहिए कि वो अखलाक की पाकीज़गी को बरकरार रखते हुए हमेशा अपने आप पर तवज्जो मरकूज करें और मुकाबला जाती इम्तिहानात की तैयारी करें। प्रोग्राम के इंटरेक्शन सेशन में मेहमान खुसूसी ने मुकाबला जाती इम्तिहानात में कामयाबी कैसे हासिल की जाए या उसकी हिकमत अमली क्या होनी चाहिए जैसे सवालात के जवाब देते हुए कहा कि आप सबको चाहिए कि अपनी मंतिकी सलाहियत को बढ़ाने की कोशिश करें
کیونکہ UPSC جیسے امتحانات میں کامیابی کی بنیاد منطقی علم ہے۔ کارپوریٹر کے ٹکٹ کے لیے کانپور کے کانگریسیوں میں ہنگامہ ہے۔ کانپور کے کارکنوں نے لکھنؤ میں ریاستی کانگریس کے دفتر میں ڈیرا ڈالا اور دیر رات تک ہنگامہ جاری رکھا۔ اس کے بعد پیر کی صبح کانگریس نے 90 امیدواروں کی فہرست جاری کی۔ 20 متنازعہ وارڈز کی فہرستیں تادم تحریر روک دی گئی ہیں۔ کانگریس میں اس قدر شور و ہنگامہ رہا کہ اب تک وہ مکمل امیدواروں کی فہرست جاری نہیں کر پائی ہے۔ ریاستی قائدین ابھی تک سوچ بچار میں لگے ہیں۔ بلدیاتی انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا آخری دن پیر تھا، جس کی وجہ سے کارکنوں اور رہنماؤں میں بے چینی مزید بڑھ گئی تھی۔ بلدیاتی انتخابات میں نامزدگی سے ایک دن پہلے سماجوادی پارٹی سے کنارہ کر BJP کا دامن تھامنے والی ارچنا ورما نے صفائی دی کہ SP میں ان کے خلاف گروہ بندی حاوی ہو رہی تھی، جس سے پریشان ہو کر انہیں BJP کی رکنیت حاصل کرنا پڑی۔ BJP کی میئر امیدوار ارچنا ورما نے کہا کہ وہ اپنے آپ کو غیر محفوظ محسوس کر رہی تھی۔ BJP کی رکنیت اختیار کرنے کے بعد وہ خود کو محفوظ محسوس کر رہی ہیں۔ پارٹی نے میئر عہدے کا امیدوار بنایا ہے، اس لیے پارٹی اعلیٰ کمان کی مشکور ہوں اور بڑی جیت حاصل کروں گی۔ PWD وزیر جتن پرساد نے کہا کہ پوری پارٹی ارچنا ورما کو میئر عہدے کا الیکشن جتانے کے لیے کمر کس چکی ہے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق سوڈان کے دارالحکومت خرطوم کی جیل کوپر سے کئی قیدیوں کے فرار ہونے کی خبر ہے، جن میں سوڈان کے سابق صدر عمر البشیر بھی شامل ہیں۔ سابق صدر عمر البشیر کے جیل سے فرار ہو جانے کے حوالے سے متعدد خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ بارالعلوم نے عمر البشیر کے فرار کی رپورٹوں کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ خرطوم کے ہسپتال میں زیر علاج ہیں، جبکہ سوشل میڈیا نے اس علاقے کی سڑکوں پر سفید لباس میں ملبوس قیدیوں کی تصاویر نشر کی ہیں۔ واضح رہے کہ سوڈان کی فوج نے 11 اپریل 2019 کو 4 ماہ تک عوامی مظاہروں کے بعد 30 سال تک حکومت کرنے والے عمر البشیر کی حکومت کا تختہ الٹ کر انہیں جیل میں ڈال دیا اور اس وقت سے لے کر اب تک وہ جیل میں ہیں۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق مشرقی کینیا میں مالندی کے علاقے میں چند افراد کی مرتے دم تک فاقہ کشی کے باعث ہلاکت پر شروع ہونے والی تفتیش کے دوران اب تک 47 لاشیں برآمد ہو چکی ہیں۔ پوسٹ مارٹم میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ یہ افراد مرتے دم تک کئی دنوں سے مکمل فاقہ کشی پر تھے۔ تحقیقات سے پتہ چلا ہے کہ اس علاقے میں واقع ایک چرچ سے وابستہ فرقہ رہائشیوں کو تادم مرگ فاقہ کشی کی ترغیب دے رہا تھا۔ ان کی تبلیغ سے متاثر ہو کر تادم مرگ فرقہ کشی کرنے والوں کی لاشوں کو قریبی قبرستان میں دفنایا بھی گیا ہے۔ ایک قبر سے ایک ہی خاندان کے 5 افراد کی لاشیں بھی ملی ہیں۔ مقامی میڈیا کے مطابق پولیس نے چرچ کے سربراہ کو گرفتاری کے بعد ضمانت پر رہا کر دیا ہے۔ دارالحکومت صوفیہ سمیت بلغاریہ کے مختلف شہروں میں عوام بڑے پیمانوں پر سڑکوں پر نکل آئے ہیں اور جنگ میں اپنے ملک کی شمولیت کے خلاف اور امن پسندی کے حق میں نعرے لگا رہے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ بلغاریہ کے 32 شہروں میں ہونے والے ان مظاہروں میں 10 ہزار شہریوں نے شرکت کی ہے۔ صوفیہ میں 12,000 جنگ مخالف شہریوں کی مظاہروں میں شرکت کی خبریں ہیں۔ قابل ذکر ہے کہ بلغاریہ میں نیٹو کے 4 فوجی اڈے موجود ہیں، جنہیں عملی طور پر امریکی فوجی اڈہ قرار دیا جاتا ہے۔ ادھر ان ملک گیر مظاہروں کے دوران حکومت سے امن کے قیام کی اپیل کی گئی اور جنگ میں اس ملک کی شمولیت کے لیے ریفرنڈم کا کیمپین بھی چلایا گیا ہے۔ چین کے صدر شی جن پنگ نے بنگلہ دیش کے نئے صدر محمد شہاب الدین کو مبارکباد کا پیغام بھیجا ہے۔ بنگلہ دیش میں چین کے سفارت خانے کی طرف سے جاری کردہ اطلاعات میں بتایا گیا ہے کہ صدر جن پنگ نے بنگلہ دیش کے نو منتخب صدر کو اپنی اور حکومت کے ساتھ ساتھ چینی شہریوں کی جانب سے مبارکباد دی ہے۔ اس مبارکبادی پیغام میں مسٹر جن پنگ نے چین اور بنگلہ دیش کو اچھے پڑوسی قرار دیتے ہوئے بنگلہ دیش کے شہریوں کے لیے امن اور خوشحالی کی خواہش ظاہر کی ہے۔ محمد شہاب الدین نے پیر کو بنگلہ دیش کے 22ویں صدر کی حیثیت سے حلف اٹھایا۔ انہوں نے محمد عبدالحمید کی جگہ لی ہے، جن کی مدت اتوار کو ختم ہو رہی تھی۔ پارلیمنٹ کی اسپیکر ڈاکٹر شیری شرمین چودھری نے وزیر اعظم شیخ حسینہ، کابینہ کے ارکان اور سینکڑوں معزز مہمانوں کی موجودگی میں محمد شہاب الدین کو عہدے کا حلف دلایا۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان نے انکشاف کیا ہے کہ انہوں نے سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے کہنے پر پنجاب خیبر پختونخوا کی حکومتیں گرائیں۔ ARY نیوز کو اپنے انٹرویو میں عمران خان نے کہا کہ میری صدر مملکت عارف علوی کے ساتھ جنرل باجوہ سے ملاقات ہوئی، جس میں جنرل باجوہ نے ہم سے کہا کہ آپ اسمبلیاں تحلیل کر دیں تو انتخابات کروا دیں گے، جس پر ہم نے اپنی حکومتیں گرا دیں۔ PTI چیئرمین نے کہا کہ PDM سے کسی نے ابھی تک باضابطہ طور پر ہم سے رابطہ نہیں کیا ہے، وہ لوگ صرف وقت ضائع کر رہے ہیں تاکہ انتخابات اکتوبر سے آگے تک جا سکیں۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔